अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल लैल की। हमने जो है पहले 13 आया जो है कंप्लीट की थी। आज इंशाल्लाह हम यहाँ से आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है इससे पहले जितने भी लेसन हमने पढ़े हैं, जितने भी सूरतें सीखी हैं, आपने उनको अच्छे से याद किया होगा और आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी। सो चलें आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल लैल मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट लाम अलिफ ज़बर ला, यस और ज़बर यस, ला यस। लाम खड़ी ज़बर ला, ला यस ला। हा अलिफ ज़बर मद हा, ला यस्लाहा। हमज़ा लाम ज़ेर इल, लाम लाम ज़बर लल, इल्लल। हमज़ा शीन ज़बर अश, इल्लल अश। क़ाफ ज़बर क़ा, इल्लल अशक़ा। अब यहाँ पर इल्लल अशक़ा, अब यहाँ पर हम का क्यों पढ़ रहे हैं? ये जो या है या, ठीक है, इसको अलिफ मकसूरा कहते हैं, ठीक है। अलिफ मकसूरा कहते हैं। जब भी आयत कंप्लीट हो रही हो, ठीक है, जब भी वक़फ़ हो, क़ाफ कोई भी लेटर हो, उसके ऊपर ज़बर हो या खड़ी ज़बर हो और उसके बाद ये या हो, ठीक है, तो आपने वहाँ पर अलिफ के बराबर, जैसा कि अलिफ मद्दा हम पढ़ते हैं, ठीक है, बा अलिफ ज़बर बा, ठीक है, इसको या को अलिफ मकसूरा कहते हैं, ठीक है। इंशाल्लाह इसके बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो अलिफ मकसूरा के बारे में इंशाल्लाह बनाऊंगा, ठीक है। वहाँ पर आपको इसमें सही तरीके से एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है, ये किस वजह से होती है, ठीक है। बट यहाँ पर आप इतना जान लीजिए कि जब भी खड़ी ज़बर, जैसा कि हमने वद्दुहा, अब यहाँ पर ये देखें वद्दुहा, अब यहाँ पर हा खड़ी ज़बर हा, ठीक है। अब यहाँ पर भी हम इसको वद्दुहा, हम इस यहाँ पर जब इसको साकिन करेंगे, ठीक है, तो हा ही पढ़ेंगे, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर ला यस्लाहा इल्लल अशक़ा, अगर तो हम मिला कर पढ़ेंगे तो ये या और अलिफ बीच में जो आ रहे हैं, इन दोनों को हमने साइलेंट कर देना है। इनकी आवाज़, इनका जो साउंड है उसको म्यूट कर देना है, हमने नहीं पढ़ना, ठीक है। अगर यहाँ पर हम स्टॉप करेंगे तो अशक़ा पढ़ेंगे, ठीक है। ये अलिफ मकसूरा होती है। बस ये आप याद रख लें कि ज़बर के बाद इस तरह की या आ जाए, ठीक है, या खड़ी ज़बर के बाद इस तरह की या आ जाए तो आपने वहाँ पर साकिन नहीं करना, ठीक है, उसको अलिफ में तब्दील करके पढ़ने जा, लास्ट में अलिफ की आवाज़ निकालनी है, ठीक है। जैसा कि अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे ला यस्लाहा इल्लल अशक़ा। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या पढ़ेंगे? ला यस्लाहा इल्लल अशक़ल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला, ठीक है। अगर मिलाकर पढ़ेंगे या और अलिफ दोनों को म्यूट कर देंगे, इनका साउंड नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। क़ाफ और लाम को आप इसमें मिलाएंगे, ज्वाइन करेंगे, ठीक है, तो फिर क़ल्लज़ी पढ़ेंगे, ठीक है। जबकि यहाँ पर अगर स्टॉप करेंगे तो स्टॉप हो, यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है, अगर आप स्टॉप करते हैं तो आप ला यस्लाहा इल्लल अशक़ा ऐसे वक़फ़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमज़ा लाम ज़बर अल। अच्छा, ये अलिफ खाली जब भी आएगा इसके बाद कोई सा भी लेटर हो तो आपने इसके ऊपर ज़बर लगाकर इस खाली अलिफ को पढ़ना है, ठीक है। हमज़ा लाम ज़बर अल, जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। उसके बाद अर्रहमा, अलिफ के ऊपर कोई ज़बर नहीं है, ठीक है, तो अब वहाँ पर भी हम क्या पढ़ते हैं? अर्रहमा। इसी तरह अब यहाँ पर भी हम अल्लज़ी, अल्लज़ी, जब भी जहाँ भी कुरान पाक में इस तरह का खाली अलिफ आएगा, ठीक है, उसके बाद कोई लेटर होगा तो इसके ऊपर ज़बर लगाकर हमने पढ़ना है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो अब यहाँ पर हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, अल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, अल्लज़ी, काफ ज़ाल ज़बर कज़, ज़ाल ज़बर ज़ा, कज़्ज़ा, बा ज़बर बा, अल्लज़ी कज़्ज़ब, वाव ता, वाव ज़बर वा, ता ज़बर ता, व ता, वाव लाम ज़बर वल, व ता वल,
لام کھڑی زبر لا، الذی کذب وتولی. نیکسٹ واو زبر و، سین زبر سا، وسا، یا پیش یو، وسیو. اچھا اب یہاں پر جو یا آ رہے، ٹھیک ہے، یہاں پر جو یا آ رہا ہے اس کے اوپر سائن ہے، حرکت ہے، ٹھیک ہے. زبر زیر پیش، ٹو زبر ٹو زیر ٹو پیش، اس طرح کا اس کے اوپر اگر کوئی حرکت آ جائے گی، ٹھیک ہے، کوئی سائن آ جائے گا تو پھر ہم اس کو الف کی طرح لمبا نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر اگر ہم سٹاپ کریں گے، اگر ہم سانس توڑیں گے، رکنا چاہیں گے تو کیسے رکیں گے؟ وسائی لاسٹ میں ہلکی سی یا کی آواز نکالنی ہے، ٹھیک ہے. کہیں پر بھی اگر اس طرح یا کے اوپر کوئی زبر زیر یا پیش آ جائے گی تو وہاں پر وسائی، ٹھیک ہے، ہلکی سی یا کی آواز نکالیں گے. ایسا نہیں کہ اب یہاں پر میں نے بتایا کہ اشقا تو آپ کہیں گے بس ٹھیک ہے یہ الف مکسور ہے، اس کو ہم الف میں چینج کر کے اس کا ساؤنڈ پڑھیں گے، نہیں، ٹھیک ہے. اگر اس کے اوپر زبر زیر پیش ساکن ہوگا تو یہ اپنی آواز میں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. اگر اس کے اوپر سائن نہیں ہوگا، کوئی اس طرح آئے گا یا اس طرح آئے گا تو پھر آپ نے اس کو الف مکسورہ کہنا ہے، ٹھیک ہے. پھر اس نے آپ نے اس کو الف مدہ کی طرح پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر اگر اس کو سٹاپ کریں گے، وسائی، وسائی لاسٹ میں یا کی آواز ہلکی سی نکالیں گے، ٹھیک ہے. واو زبر و، سین زبر سا، وسا، یا پیش یو، وسایو، جین نون زبر جن، وسایو جن، نون زبر نا، وسایو جن، با پیش بو، وسایو جن بو، لام زبر حل، وسایو جن بو حل، حمزہ تا زبر ات، قاف زبر قا، وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى. یہ پڑھنے میں نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، کہ اب ہم اس کے اوپر ساکن کر کے یا مدہ لگا کر اس کو پڑھیں گے، نہیں، ٹھیک ہے. جب ہم سٹاپ کریں گے تو تب اس کا ساؤنڈ آئے گا، ٹھیک ہے. وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى. نیکسٹ حمزہ لام زبر ال، لام زبر لا، اللہ، ذال یا زیر ذی، الذی، یا حمزہ پیش یو، تا یا زیر تی، الذی یؤتی، میم الف زبر ما، لام زبر لا، ما لا، ہا الٹا پیش ہو، ما لہو، یا زبر یا، تا زبر تا، یا تا، زا کاف زبر زک، یا تا زک، کاف کھڑی زبر کا، یا تا زک کا، الذی یؤتی مالہ یتزکا. نیکسٹ واو زبر و، میم الف زبر ما، وما، لام زیر لی، حمزہ زبر آ، وما لی آ، حا زبر حا، وما لی آحا، دال ٹو زیر دن، وما لی احدن، عین نون زیر عین، دال زبر دا، عیندا. اچھا اب یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اخفا آ رہا ہے، اس وجہ سے ہم یہاں پر اخفا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. عیندا، ہا الٹا پیش ہو، وما لأحد عنده، میم نون زیر من، نون عین زیر نع، من نع، میم زبر ما، من نعمہ، تا ٹو زیر تن، من نعمت. اب یہاں پر بھی اخفا کریں گے کیونکہ اس کے بعد حروف اخفا ہے، ٹھیک ہے. تا جو ہے حروف اخفا میں سے ہے تو اب یہاں پر بھی اخفا کر کے اس کو تا کو اخفا اس پر کریں گے، ٹھیک ہے. من نعمت، تا جیم پیش تج، زا کھڑی زبر مد زا، وما لأحد عنده من نعمت تجزا. نیکسٹ حمزہ لام زیر ال، لام با زبر لب، اللب، تا زیر تی، اللبتی، غین الف زبر مد غا، اللبتی غا، حمزہ زبر آ، اللبتی غا، واو جیم زبر وج، حاضر ہی، وجہ ہی، را با زبر رب، با زیر بی،
وجہ ربی، ہا لام زیر ہل، وجہ ربی ہل، حمزہ عین زبر آ، لام کھڑی زبر لا، الا ابتغاء وجہ ربہ الاعلی، واو زبر و، لام زبر لا، ولا، سین واو زبر سو، ولا سو، فا زبر فا، ولا سوف، یا را زبر یار، ضاد کھڑی زبر ضا، ولا سوف یرضا۔ اور یہاں پر ہمارا لیسن جو ہے کمپلیٹ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیسن کل پڑھیں گے۔ آپ کو میں ایک بار یہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ صدق اللہ العظیم۔ یہاں پر ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔